बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 10 अप्रैल है, ईद उल फितर है और दिन है बुध का। मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से आप तमाम लोगों को, आपके अहल खाना अजीज़ व अक़ारब को ईद उल फितर मुबारक हो। कोशिश कीजिए अपने इर्द गिर्द रहने वालों को भी ईद के इस पुरमसरत मौके पे अपनी खुशियों में शामिल कीजिएगा। एक दरख्वास्त, एक इल्तिजा ये कि मेरी वालदा मोहतरमा के लिए आज के दिन ज़रूर दुआ कीजिएगा, जिनका चंद माह पहले इंतकाल हुआ। ज़ाहिर है वालदैन के बगैर ईद की खुशियाँ मान पड़ जाती हैं। आप तमाम लोग जिनके वालदैन हयात हैं उनके साथ ईद की खुशियाँ मनाएं, उनको अपनी खुशियों में शामिल कीजिए, और जिनके वालदैन इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए हैं उनके लिए दुआए मग़फ़िरत ज़रूर फरमाइएगा। देखिए, मैंने कल एक वीलॉग में आपको बताया था कि जब मैं उम्रा अदा करके जद्दा से वापस पाकिस्तान आ रहा था तो मैंने बहुत कुछ देखा। लाखों उम्रा ज़ायरीन ने झोलियां उठा उठा कर बद्दुआएं दी हैं। एक बात तो है कि आप पैसे से, दौलत से इज्जत नहीं कमा सकते, और हमने पाकिस्तान में ये होते हुए देखा। बेशुमार ऐसे लोग हैं जिनके पास बेइंतहा दौलत है, करप्शन का बेइंतहा पैसा है, लेकिन वो रोज़ा रसूल पर जाकर भी, अल्लाह ताला के घर जाकर भी लोगों की बद्दुआएं लेते हैं। मेरी नजर में वो बदनसीब हैं, बदबख्त हैं, जो इतनी मुकद्दस जगह पर जाकर भी लोगों की दुआएं नहीं ले सकते। मरियम नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की सऊदी अरब में शदीद बेइज्जती हुई है। यानी वो कुछ हुआ जो पाकिस्तान का मीडिया नहीं दिखा रहा, वो कुछ हुआ जो पाकिस्तान के मीडिया को दिखाने से रोक दिया गया। यानी पाकिस्तान का मीडिया, आप सब जानते हैं कि इस टाइम कितना मैनेज्ड है, कितना कंट्रोल है। शहबाज शरीफ जो पूरी काबीना को लेकर सऊदी अरब गए थे, इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ, मोहम्मद औरंगजेब, यानी पूरी एक काबीना लेकर, सरकारी अफसरान का एक पूरा वफ्द लेकर पीआईए के जहाज में शहबाज शरीफ साहब सरकारी खर्च के ऊपर सऊदी अरब गए थे। लेकिन सऊदी अरब में जो कुछ इनके साथ हुआ, जिस तरीके से इनकी बेइज्जती की गई, वो पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी सियासतदान के साथ नहीं हुआ होगा। बेशक पाकिस्तान का मीडिया कुछ नहीं दिखा रहा, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया ने इस दौरे की जई तई फेर दी है। मैं आपको तफसीलात बता देता हूं। देखिए, पहली बात तो यह है कि जो एक तासुर दिया गया पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर कि जनाब शहबाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ पीआईए की आम परवाज पर इस्लामाबाद से जद्दा गए हैं, यह बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल झूठ है। पाकिस्तान के मीडिया में ये पूरी कहानी फैब्रिकेटेड चलाई गई। वो परवाज जिसने जद्दा जाना था उसका रुख मोड़ा गया। शहबाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ के लिए वो परवाज लेकर जाई गई मदीना में, क्योंकि पीआईए के पास इस टाइम परवाजें बहुत कम हैं, पीआईए के पास तैयारे बहुत कम है। 16-17 ऑपरेशनल तैयारे हैं और लाखों की तादाद में लोग उम्रा अदा करने सऊदी अरब गए थे। जाहिर है उन तमाम लोगों ने ईद उल फितर से पहले वापस अपने वतन आना था, अपने घरों को आना था। किसी की लाहौर की फ्लाइट थी, किसी की मुल्तान की फ्लाइट थी, इस्लामाबाद, कराची, पूरे पाकिस्तान में लोगों ने फ्लाइट्स पहले से बुक करवा रखी थी और लाखों रुपए खर्च किए थे। अब चूंकि शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज शरीफ साहिबा शाही खानदान के अफराद जो हैं वो पाकिस्तान से उम्रा अदा करने जा रहे थे, पीआईए का पूरा अमला, सऊदी अरब में मौजूद पीआईए का पूरा अमला इस शाही खानदान के प्रोटोकॉल में लगा हुआ था। यानी वो परवाज जिसको जद्दा जाना था उसका रुख जब मदीना के लिए मोड़ा गया तो स्टैंड बाय में 2 और परवाजें इनके लिए मुख्तस की गई। मैं आपको वो इंफॉर्मेशन बता रहा हूं जो मैंने खुद जद्दा एयरपोर्ट पर देखा। जिस दिन मैं वापस आ रहा था उसकी कहानी मैं आपको आगे चलकर बताता हूं कि किस तरीके से लोगों ने झोलियां उठा उठाकर शहबाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ को बदवाएं दी, और फिर इनके साथ जो कुछ शाही महल में हुआ, जब मोहम्मद बिन सलमान से ये मिलने के जो तवक्कुआत लेकर गए थे, वो जो बेइज्जती हुई, जो इंटरनेशनल मीडिया भी चला रहा है, वो मैं आपको आगे चलकर बताता हूं। हुआ ये कि मदीना जब इनकी परवाज का रुख मोड़ा गया तो वो तमाम तर फ्लाइट्स जिन्होंने जद्दा जाना था वो कैंसिल की गई, क्योंकि 3 बाकायदा तौर पर फ्लाइट सिर्फ शहबाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ के लिए मुख्तस कर दी गई। लाखों की तादाद में उम्रा ज़ायरीन वहां पर रुल के रह गए। लोग जद्दा पहुंच नहीं सके जिन्होंने पाकिस्तान से जद्दा उम्रा अदा करने जाना था 26वें रोजे को। फिर जब इन्होंने वापस आना था तो क्या हुआ, इन्होंने जब वापस आना था तो वो फ्लाइट जद्दा से इस्लामाबाद की थी जो पिछले कई हफ्तों से बुक हो चुकी हुई थी। उसमें आम मुसाफिर भी थे जिन्होंने जद्दा से इस्लामाबाद की टिकट जो है वो कंफर्म करवाई गई थी। आखिरी वक्तों में जब शहबाज शरीफ साहब पूरी काबीना के हमरा मेरे और आपके टैक्स के पैसों से उस परवाज पर सफर करने
لگے تو اس پرواز کا رخ بھی موڑا گیا، وہ اسلام آباد کی بجائے لاہور اتاری گئی۔ تقریباً 3 گھنٹے تک جہاز کے اندر تمام تر مسافر بیٹھ کر اس سرکاری وفد کا انتظار کرتے رہے۔ جدہ ایئرپورٹ پر لاہور آنے والی تمام تر فلائٹس کینسل کر دی گئی تھی۔ میں آپ کو وہ بتا نہیں سکتا کہ جو میں نے مناظر وہاں پر دیکھے، لوگ رو رہے تھے، وہ تمام بزرگ، وہ تمام خواتین، بچے وہاں پر، کوئی ان کا پرسان حال نہیں تھا۔ اب ایک بندہ مکہ سے اپنا ہوٹل چیک آؤٹ کر کے اپنا سامان اٹھا کر، کئی کے جی سامان اٹھا کر جدہ ایئرپورٹ پر آ گیا، اس امید کے ساتھ کہ وہ عید سے 2 یا 3 دن پہلے واپس اپنے ملک پہنچ جائے گا، اپنے گھر پہنچ جائے گا، اپنے اہل خانہ، اپنے پیاروں کے ساتھ عید منائے گا۔ اس کو ایئرپورٹ پہنچنے پر بتایا گیا کہ آپ کی فلائٹ تو کینسل ہو گئی ہے، اب آپ کی فلائٹ 10 اپریل کو چلے گی، عید والے دن دوپہر کو 4 بجے چلے گی، آپ کی فلائٹ ہم نے 11 اپریل کی کر دی ہے۔ میں آپ کو وہ چیز بتا رہا ہوں جو میں نے خود جدہ ایئرپورٹ پر دیکھی۔ وہاں پر موجود پی آئی اے کے جو ڈیوٹی مینیجر تھے جمیل احمد صاحب، جن کا تعلق کراچی سے ہے، وہ آصف زرداری کے بڑے قریبی آدمی ہیں، میں نے خود ان کے بارے میں پوری انویسٹیگیشن کی تو پتہ لگا کہ یہ ایک سفارشی بھرتی ہے جو کہ آصف زرداری صاحب کے کہنے کے اوپر ان کو پی آئی اے میں ڈیوٹی مینیجر جدہ ایئرپورٹ کا لگایا گیا۔ انہوں نے اپنا دفتر بند کیا اور وہ دفتر بند کر کے چلے گئے۔ لوگ وہاں پر رو رہے تھے، جھولیاں اٹھا کر بددعائیں دے رہے تھے ان کو۔ ان سے زیادہ بد نصیب اور بدبخت آدمی کون ہو سکتا ہے جو روضہ رسول پر جا کر، خانہ کعبہ میں جا کر لوگوں کی بددعائیں لے۔ دنیا کہ تمام لوگ وہاں پر اپنے گناہ بخشوانے جاتے ہیں، شریف خاندان اس مقدس جگہ پر بھی جا کر اپنے گناہ بڑھواتے ہیں، لوگوں کی بددعائیں لیتے ہیں، لوگوں کو مشکلات کا سامنا رہا، لوگ اپنے ملک واپس نہیں آ سکے، تمام تر فلائٹس کینسل کر دی گئیں۔ پھر ہوا یہ جناب والا کہ جب 2-3 گھنٹے ان تمام لوگوں کو جنہوں نے اس اسپیسیفک پرواز میں آنا تھا، اس پرواز میں لوگوں کو بٹھایا گیا، لوگوں نے شور کیا تو شہباز شریف صاحب اور ان کا پورا عملہ جو ہے وہ پورے سرکاری وفد کے ساتھ اس پرواز میں آئے، اور باقاعدہ طور پر شہباز شریف کے سیکیورٹی پروٹوکول نے ان تمام مسافروں کو تنبیہ کی کہ اگر کسی مسافر نے یہاں پر شور کیا، یہ عمرہ زائرین کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، کو سٹرکٹلی کہا گیا کہ اگر جہاز میں کسی نے مریم نواز شریف اور شہباز شریف کو نعرے تو آپ نے جانا پاکستان ہے، ایئرپورٹ پر آپ لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ میں کئی ایسی فیملیز کو جانتا ہوں جن کو تھریڈ کیا گیا، وہاں پر ایسی فیملیز موجود تھی جو کینیڈا سے عمرہ ادا کر کے جنہوں نے پاکستان آنا تھا، 2 دن بعد ان کی پاکستان سے واپس فلائٹ تھی، ان کو جہاز سے اتارا گیا کہ جناب شہباز شریف صاحب پوری کابینہ کے ساتھ آ رہے ہیں، آپ لوگوں کو اگلی فلائٹوں میں ایڈجسٹ کیا جائے گا۔ دنیا کے کسی ملک میں ایسا نہیں ہوتا ہوگا جو پاکستان میں ہوا۔ اسی وجہ سے پی آئی اے کا یہ حال ہے، اسی وجہ سے شریف خاندان کا یہ حال ہے۔ یہ جو آج ہم دیکھتے ہیں نا کہ یہ اپنے منطقی انجام کو پہنچ چکے ہیں، ان کی سیاست نفرت کا شکار بن چکی ہے، عوامی نفرت، عوامی غیظ و غضب کا یہ شکار ہو چکے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ حضور والا یہ ہے کہ یہ جہاں جاتے ہیں ان کو بددعائیں ملتی ہیں۔ اب یہ پلان کر کے گئے تھے، جناب میں نے اس حوالے سے مکمل ٹویٹس جو ہیں وہ جدہ ایئرپورٹ پر ہی کر دی تھی، میری کسی اور ایئر لائن کی فلائٹ تھی، میں جب جو کچھ جدہ ایئرپورٹ پر دیکھ رہا تھا میں نے سوچا تھا کہ میں پاکستان جا کر اس کو ضرور رپورٹ کروں گا۔ بہرحال کل رات سے اب یہ چیزیں رپورٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ کل رات کو جیو ٹی وی نے بھی اس کے اوپر خبر چلائی، جنگ نے باقاعدہ طور پر اس کے اوپر ایک خبر لگائی ہوئی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ رل گئے ہیں، لوگوں کا کوئی وہاں پر پرسان حال نہیں ہے۔ ابھی تک کی اطلاع کے مطابق ہزاروں کی تعداد میں عمرہ زائرین جدہ ایئرپورٹ پر پھنسے ہوئے ہیں اور ان کو پاکستان لانے کے لیے پی آئی اے کی پروازیں نہیں ہیں، کیونکہ 3 جہاز جو ہیں وہ سٹینڈ بائی تھے مریم نواز شریف اور شہباز شریف کے لیے کہ جناب انہوں نے اسلام آباد کے بجائے لاہور جانا ہے، کوئی تکنیکی خرابی نہ ہو جائے۔ 3 جہازوں کو رکھا گیا تھا سٹینڈ بائی کہ شاہی خاندان کے لوگوں کو جو ہے نا وہ رائیونڈ پہنچانا ہے۔ کل ٹوٹل اس ٹائم پی آئی اے کے پاس 16 یا 17 جہاز ہیں، جن میں سے 3 جو ہیں وہ ان کے لیے مختص کر دیے گئے تھے، اور لاکھوں کی تعداد میں آپ سب جانتے ہیں کہ لوگوں نے اس سال عمرہ ادا کیا اور ان کو پاکستان لانے کے لیے پی آئی اے کے پاس جو ہے وہ تیارے نہیں تھے۔ پھر یہ امید لگا کر گئے تھے کہ جناب جب شاہی محل میں جائیں گے، محمد بن سلمان سے ملاقات ہوگی، سعودی حکومت کے اور اہلکاروں سے ملاقات ہوگی تو کئی وہاں سے پیسے ویسے ملیں گے۔ دراصل تو شہباز شریف اور مریم نواز شریف پیسے مانگنے گئے تھے، دراصل یہ جو ہیں وہ اپنا پیٹ بھرنے کے لیے گئے تھے، اور وہاں پر جو کچھ ان کے ساتھ ہوا، جس طریقے سے ان کو ہری جھنڈی دکھائی گئی، پاکستان کا میڈیا کچھ نہیں دکھا رہا، انٹرنیشنل میڈیا جئی تئی پھیر رہا ہے۔ آپ الجزیرہ اٹھا کر دیکھ لیجئے، آپ بی بی سی، سی این این دیکھیے، 1
रुपया नहीं मिला। फिर जो मुश्तरका एलामिया सऊदी हुकूमत ने जारी किया, उस मुश्तरका एलामिया को पढ़िए। वो मुश्तरका एलामिया इस बात पर जोर दे रहा है कि आपने पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात बेहतर करने हैं, हम उसके ऊपर सालसी का किरदार अदा कर सकते हैं। कोई एक ऐसी बात जो शहबाज शरीफ साहब और पूरी उनकी काबीना यहां से सबज बाग पाकिस्तानियों को, आम पाकिस्तानियों को दिखा कर गए थे कि जनाब वहां जाएंगे तो बड़े पैसे मिल जाएंगे, और ताकतवर इदारों को भी यहां पर यही कह के गए थे कि शहबाज शरीफ साहब जा रहे हैं और सऊदी हुकूमत के साथ इनके बड़े ताल्लुकात हैं, जाएंगे तो अरबों खरबों डॉलर्स मिलेंगे, पाकिस्तान का मुआशी निज़ाम भी बेहतर हो जाएगा, सबकी नौकरी चलेगी, सबकी दुकान चलेगी। सऊदी हुकूमत ने, सऊदी गवर्नमेंट ने, शाही खानदान ने ठेंगा दिखाया, 1 रुपया नहीं दिया, क्योंकि आप सब जानते हैं कि जिस तरीके का मैंडेट शहबाज शरीफ की हुकूमत लेकर आई हुई है, दुनिया के बड़े बड़े मुमालिक को पता है कि इनके पल्ले कुछ भी नहीं है, इनके पल्ले अवामी मैंडेट नहीं है, अवामी सपोर्ट नहीं है। कोई दुनिया का मुल्क इनको 1 रुपया देने को तैयार नहीं है। उस मुश्तरका एलामिया के अंदर लिखा गया कि कोई हमारा एग्रीमेंट ऐसा नहीं हुआ कि हम पाकिस्तान के अंदर कोई फंड, वो पैसे लगाने जा रहे हैं, कोई रिफाइनरीज लगाने जा रहे हैं, कोई इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। हाँ, पाकिस्तान पर यह जरूर जोर दिया कि आप भारत के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर करें। कुछ देर पहले हामिद मीर साहब ने भी इस हवाले से ट्वीट किया। यानी आप अंदाजा कीजिए, इतनी बदनसीब बदबख्त ये हुकूमत है कि जिस मुकद्दस जगह जा रहे थे, जिस मुकद्दस मुल्क जा रहे थे, जिस मुकद्दस सरजमीन जा रहे थे, वहां से भी वापसी पर लोगों की बददुआएं लेकर आए हैं। मैंने कल रात को, यानी चांद रात वाले दिन, PIA के 2-3 लोगों से जद्दा एयरपोर्ट पर रब्ता किया कि इस टाइम क्या सिचुएशन है। उन्होंने कहा कि जनाबे वाला सैकड़ों की तादाद में लोगों की फ्लाइट्स कैंसिल हुई हैं, सिर्फ इस वजह से क्योंकि हमने शाही खानदान को पाकिस्तान पहुंचाना था, हमने लोगों को 2-2, 3-3 दिन डिले कर दिया, और लोगों के पास ना वहां होटल है, क्योंकि मक्का से जद्दा का फासला तकरीबन 1.5-2 घंटे का है। लोग अपने होटल्स वगैरह चेकआउट करके जद्दा एयरपोर्ट आ गए थे अपनी फ्लाइट के टाइम पर। और आप सब जानते हैं जिन्होंने ट्रैवल किया हुआ कि जब आप चेकआउट कर आते हैं होटल से, अपना सामान बांध लेते हैं और आपको एयरपोर्ट पर आकर बताया जाए कि आपकी फ्लाइट तो 3 दिन बाद है, तो आप पर क्या बीती। और खास तौर पर ईद का मौका हो, अपने अपने प्यारों के साथ ईद का दिन गुजारना हो। अल्लाह ताला ऐसी हुकूमत, ऐसा इक्तदार किसी को ना नसीब फरमाए कि ऐसा इक्तदार जिसमें आप हर रोज, हर दिन रात लोगों की बदवाएं लें। इसी वजह से शरीफ खानदान का यह हाल है। बहरहाल अल्लाह ताला पाकिस्तान पर रहम फरमाए। ईद की खुशियों में दूसरों को भी शामिल कीजिएगा। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज।